अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान मोना खान और आप देख रहे हैं माई टी वी। आज हम सी बी आर डीलर यूनियन इलेक्शन 2020 में मौजूद हैं। इस इलेक्शन में दो उम्मीदवार हिस्सा ले रहे हैं। इत्तेहाद ग्रुप के जो उम्मीदवार हैं वो हैं मोहम्मद शफी और जो मुहाफिज ग्रुप के उम्मीदवार हैं वो हैं मोहम्मद बिलाल। इस इलेक्शन में 7 सीटें हैं और मुख्तलिफ कैंडिडेट हिस्सा ले रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पहले तो मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग यहाँ आए, आप लोगों ने इस कवरेज की है सिलेक्शन की। बेसिकली इन्वेस्टर्स के हवाले से क्या एक पत्ते अमली होगी कि हमारा ये हम इसको यकीनी बनाएं कि जो उन्होंने इन्वेस्टर्स ने इन्वेस्टमेंट किया या जो लोकल लोग यहाँ पे प्लॉट खरीद रहे हैं बेच रहे हैं उनकी सेल परचेज को हम मज़ीद तेज़ करें। यह है कि जो इससे पहले ग्रोसर बाजटोला आया था जो सो फॉर कॉल मुतासरीन के नाम से आया था जो इस प्रोजेक्ट को डिफेम कर रहा था, हम उनके मुकाबले में, बल्कि हमने उनको भी दावा दी थी कि आप आएँ इलेक्शन लड़ें हमारे साथ, हम इलेक्शन प्रोसेस से करते हैं फिर पता चल जाएगा। तो ये है कि हम इसमें इंशाल्लाह हम भरपूर अपनी कोशिश कर रहे हैं, हम इसमें यकीनी बनाएंगे कि जो ऑन ग्राउंड जो काम हो रहा है हम वो डेवलपमेंट दिखा रहे हैं, डेवलपमेंट हो रही है। प्रोजेक्ट देखें देर सवेर हर जगह हो जाती है, देर सवेर का कोई वो नहीं होता जी जी, लेकिन ये है कि हम इसमें इंशाल्लाह ये यकीनी बनाएंगे कि हमारे साथ जो काम करने वाले जिन्होंने यहाँ इन्वेस्टमेंट की इंशाल्लाह उनकी इन्वेस्टमेंट सेफ होगी। ये हम सैयद हादी रजा रिजवी फ्रॉम डील हब एसोसिएट्स प्राइवेट लिमिटेड, हमारा ऑफिस है पीडब्ल्यूडी में। हम सीबीआर का तकरीबन पिछले 4-5 साल से काम कर रहे हैं और यहाँ पर हमारे जितने लोग हैं जो मेंबर्स हैं उनको काफ़ी सारी मुश्किलात थी, जो कि प्लॉट्स की अलॉटीज़ को बहुत सारी मुश्किलात थी कि अभी तक प्लॉट्स यहाँ पर दिए नहीं गए हैं और कागजात ही हैं खाली। तो उसके लिए हम एक अफेक्टिव अपोजिशन क्रिएट कर रहे हैं डीलर्स की सूरत में, जो कि हमारे जितने मुतासरीन हैं जो सीबीआर के मेंबर्स हैं उनकी हेल्प आउट करने की। पहले सबसे पहले तो हम आपको मुबारकबाद देते हैं कि आपने ये इलेक्शन विन कर लिया है, तो आप इस इलेक्शन के हवाले से क्या कहना चाहेंगे? बहुत शुक्रिया जी। ये इलेक्शन बेसिकली तमाम जो सीबीआर के डीलर्स हैं जो प्रॉपर काम कर रहे हैं ये उनका इलेक्शन हो रहा है और ये तमाम डीलर्स का इत्तेहाद है और इससे हम ये करेंगे कि जितने भी हमारे डीलर्स बरादरी है उसके जो मसाइल हैं इंशाल्लाह उसको हल करने की कोशिश करेंगे। यहाँ सोसाइटी में जितने भी मसाइल हैं जहाँ पे कोई लैंड का इशू है या डेवलपमेंट का इशू है इंशाल्लाह हमारी कोशिश है कि फर्स्ट प्रायोरिटी पे इंतज़ामिया के साथ मिलके इन मसाइल को जो है जल्द से जल्द हल करें ताकि मुतासरीन की दादरसी हो सके। जी जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, सबसे बड़ी खुशी की बात यह है अल्हम्दुलिल्लाह जी सीबीआर टाउन में इत्तेहाद ग्रुप की तरफ से मैं एज अ वाइस प्रेसिडेंट जो है मुंतखब हो चुका हूं और इंशाल्लाह ये इत्तेहाद ग्रुप जो है वो सीबीआर टाउन की वेलफेयर के लिए अपना हर प्लेटफॉर्म पे अपना जो है किरदार अदा करेगा, बेशक वो सीए हो, बेशक वो जो है आरडीए चेयरमैन तक जाना पड़े, बेशक जो है एमसी से बात करना पड़े, बेशक वो लैंड डेवलपर के पास जाए। और इंशाल्लाह हमारे तीन ही मौक़ होंगे, एक मौक़ ये होगा जो ब्लॉक हवा में हैं उनको लैंड पे उतार के मेम्बरान को उनका हक दिया जाए, दूसरा ये है जो इजाफी चार्जेज हैं उसको मिनिमम किया जाए, तीसरा ये है सोसाइटीज़ की वेलफेयर के लिए और सोसाइटी की तेज़ी में डेवलपमेंट के लिए हमारे प्लेटफॉर्म पे अपना किरदार अदा करेंगे। एक्चुअली इससे पहले भी हम यूनियन बना चुके हैं सीबीआर की, सीबीआर के जितने भी मसाइल चल रहे थे उससे रिलेटेड हमने पहले यूनियन भी खड़ी की, लेकिन कुछ ऐसे डीलर हजरात थे जो कह रहे कि ये सिलेक्शन से हुई है इलेक्शन से नहीं हुई। अल्हम्दुलिल्लाह इस फर्स्ट टाइम हमने सीबीआर में इलेक्शन करवाया और ये जो मुहाफिज पैनल वाले थे पहले इन्होंने कोशिश यही की है कि इलेक्शन किसी तरह ना हो, सेटलमेंट हो जाए, लेकिन हमने बार बार इनको यही बावर करवाया कि पहले आपने भी
کوئی اعتراض نکالے اٹھائے تھے، تو اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ الیکشن کروائیں۔ تو ابھی آپ کے سارے سامنے سچویشن یہ ہے کہ کوئی بھی ڈیلر حضرات جتنے بھی ہیں، یہ اتحاد پینل کو ہی انہوں نے سپورٹ کیا اور الحمدللہ بھاری اکثریت سے ہم جیت گئے ہیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ معاملات جو سوسائٹی کے حوالے سے ہیں تو اور ڈیلر کے بیسکلی مقصد ہی ہم نے اس لیے کیا کہ ان اپنے انویسٹرز کو اور جتنے بھی ڈیلر حضرات ہیں اور ممبر حضرات ہیں ان کو پروٹیکٹ کریں، ان کو ان کے جو پلاٹ ہیں اور جو ٹائم پیریڈ انہوں نے سوسائٹی نے دیا ہوا ہے ان کے مطابق ان سے پلاٹ جو ہے نا ان کو جو ہے نا ڈیلیور کیا جائیں، کیونکہ آل دو سوسائٹی کے بہت سے مسائل ہیں اس پہ۔ کافی دفعہ ہم پہلے بھی پچھلے پورے سال سے ورکنگ کر رہے ہیں کہ ادھر لینڈ پوری نہیں ہے اور ڈیولپمنٹ کے مسائل ہیں، تو انشاءاللہ ہماری یہ ٹارگٹ ہے کہ ان 3 سالوں میں جو بھی ایم سی بنتی ہے ان سے ہم یہ ڈیلیور کروائیں گے، اور اگر یہ ڈیلیور نہیں کریں گے تو ان کو ہم ٹف ٹائم دیں گے۔ سب سے پہلے آپ کو بہت بہت مبارک ہو کہ آپ نے یہ الیکشن ون کر لیا ہے، تو کیا کہنا چاہیں گے آپ اس حوالے سے؟ الحمدللہ ہم الیکشن جیت چکے ہیں اور کافی ڈیلر حضرات نے الحمدللہ ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے اور ہمارے اوپر بھروسہ کیا ہے۔ انشاءاللہ اللہ نے چاہا ہم بھرپور کوشش کر کے انشاءاللہ جو متاثرین ہیں سی بی آر سوسائٹی کے ان کو ان کا حق دلوائیں گے اور ان کے لیے کوشش کریں گے انشاءاللہ کہ ان کو بہت جلد باقبضہ پلاٹ میسر ہو چکے، اور انشاءاللہ باقی بھی سہولیات کے لیے ہم کوشش کریں گے کہ ان کو میسر کر سکیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں انویسٹر کلب کے سی او سردار اورنگزیب صاحب، اتحاد گروپ کے وائس پریزیڈنٹ، آئیں ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی آپ کیا کہنا چاہیں گے اس الیکشن کے حوالے سے، اتحاد گروپ کے حوالے سے؟ جی اتحاد گروپ سے کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گا، الحمدللہ میں ایز اے وائس پریزیڈنٹ اتحاد گروپ سے منتخب ہو چکا ہوں اور میری اولین ترجیح ہوگی میں سوسائٹی کی ویلفیئرس کے لیے اور ممبران کی انویسٹمنٹ کی کا تحفظ کے لیے میں آخری سٹیج تک جاؤں گا، بھلے مجھے آر ڈی اے چیئرمین کے پاس جانا ہو، بھلے مجھے جو ہے ایم سی حضرات کے پاس جانا ہو، بھلے مجھے سی آر کے پاس جانا ہو، اور میں ہر پلیٹ فارم پہ جو ہے متاثرین پلاٹ کے لیے کوشاں ہوں گا، اور جب تک متاثرین جو ہے ممبران جن کو پلاٹ نہیں ملا، جب تک ان کو پلاٹ نہیں ملتا ہم اپنی ایفرٹ جاری رکھیں گے، اور انشاءاللہ ہم سی بی آر ٹون کی ویلفیئرز کے لیے اپنا ہر موقع پہ پلیٹ فارم ادا کریں گے، اور الحمدللہ ایک سراؤنڈنگ کے لحاظ سے سی بی آر ٹون جو ہے نیئر ایئرپورٹ، نیئر موٹر وے، نیئر سی ڈی اے سیکٹرز ایک اچھا پلیٹ فارم ہے، تو انشاءاللہ میری خواہش ہوگی ہم اس سوسائٹی کو مزید بہتری کی طرف لے کے جائیں، اور میں ہر پلیٹ فارم پر جا کے ممبران کی متاثرین ممبران کے پلاٹ کے تحفظ کے لیے اور سوسائٹی کی ویلفیئر کے لیے اپنا ہر موقع پہ کردار ادا کروں گا انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ، اوکے، اللہ حافظ۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی، اپنی میزبان مونا خان کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے مائی ٹی وی، اللہ حافظ۔